हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम उस्मान ज़ुनूरैन है और आप देख रहे हैं उस्मान ज़ुनूरैन यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। रिसेंटली यूएसए ने पाकिस्तान को बहुत बड़ी धमकी दी है। वो धमकी नहीं, वो जो डोनाल्ड ब्लूम वाली थी या डोनाल्ड लू वाली थी, ये धमकी एक और है। इसके बारे में आज हम बात करते हैं। पाकिस्तान ने 2013 के अंदर, अप्रैल 2013 के अंदर ईरान के साथ एक मुआहदा किया था जिसको कहते हैं पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन, और जिसको पीस पाइपलाइन भी कहा जाता है। इसके अंदर यह था कि ईरान के अंदर सबसे ज्यादा ये गैस और ऑयल मौजूद है। सो पाकिस्तान ने ईरान के साथ ये मुआहदा किया था 2013 के अंदर, जब आसिफ अली जरदारी साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान थे। तो आजकल भी वही प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है। तो उन्होंने ये ईरान के साथ मुआहदा किया था कि भाई आपके पास क्योंकि वाफिर मिकदार में गैस मौजूद है, तो ऑयल तो किसी न किसी और तरीके से पाकिस्तान में आ जाता है, वो लीगल या इलीगल तरीके से। लेकिन जो गैस है उसको पाकिस्तान के अंदर लाने के लिए ईरान और पाकिस्तान ने यह मुआहदा किया था 2013 के अंदर कि ईरान अपनी साइड से एक पाइपलाइन बनाएगा और पाकिस्तान अपनी साइड से पाइपलाइन बनाएगा। यानी ईरान अपने पैसों से बनाएगा पाइपलाइन, वो बॉर्डर तक ले आएगा, और पाकिस्तान बॉर्डर से फिर अपने जहां पर भी वो ले जाना चाहता है, यानी लाहौर के अंदर या कराची के अंदर, वो अपनी साइड से फिर वो पाइपलाइन बनाएगा। अब ये 2013 के अंदर ये मुआहदा साइन हुआ, लेकिन इस मुआहदे को फिर किसी न किसी वजह से पाकिस्तान डिले करता रहा। अब ईरान ने इस दौरान अपनी कंट्री के अंदर वो पाइपलाइन बना ली। और अच्छा, ईरान क्यों सबसे ज्यादा एक्टिव था इस सारे काम के अंदर? उसकी वजह यह है कि ईरान ये समझता है कि पाकिस्तान को अगर जितनी भी जरूरत होगी गैस की, तो हमारे पास जो वाफिर मिकदार में मौजूद है हम उनको दे देंगे। उससे जितनी बाकी बचेगी तो वो फिर हम इंडिया को एक्सपोर्ट कर देंगे। इससे हमें बिलियंस ऑफ डॉलर कमाएंगे, यानी हमारी अर्निंग हो जाएगी। और पाकिस्तान का क्या मसला था, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर उस टाइम एनर्जी का बहुत ज्यादा मसला था, यानी शॉर्टेज चल रही थी। सो पाकिस्तान ने ये कहा कि भी हमें ये जो रिसेंटली मुआहदा भी पाकिस्तान ने रूस के साथ किया है कि भी हम आपसे वो लेंगे, यानी गैस लेंगे, या जिसको हम एलएनजी कहते हैं, या जिस तरह पाकिस्तान पहले ये कतर से लेता रहा है। अब इस सारी चीज के अंदर बहुत बड़ी कॉस्ट आ जाती है। अब पाकिस्तान ने ईरान को कहा कि भी अगर आप हमें ये गैस बेचना चाहें तो हमें तो सस्ती पड़ेगी, और पाइपलाइन के जरिए तो वैसे ही सस्ती पड़ेगी। इसी तरह का मॉडल एक्चुअली रूस ने यूरोप के साथ भी कर रखा है, क्योंकि यूरोप के साथ उसको पूरा का पूरा यूरोप डिपेंडेंट है इसकी रशिया की गैस के ऊपर। और इसी तरह रूस ने फिर तुर्की के साथ भी एक मुआहदा कर रखा है जिसको तुर्क स्ट्रीम कहते हैं, यानी तुर्की और रूस के दरमियान जो पाइपलाइन है उसको तुर्क स्ट्रीम कहते हैं। अब उसी तरह का मॉडल पाकिस्तान ने ईरान के साथ करने की कोशिश की, यानी मुआहदा करने की कोशिश की। लेकिन पाकिस्तान ने ये समझा उस टाइम जब मुआहदा किया, जाहिर है पहले भी पता था पाकिस्तान को, जियोपॉलिटिक्स तो सबको पता होती है। तो पाकिस्तान ने कहा कि भाई जब तक ये ईरान और यूएसए का आपस में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है तो हम इसको नहीं बनाएंगे। हो सकता है 5, 7, 8, 10 साल के बाद ये मसले खत्म हो जाए, इनके दरमियान कोई ना कोई मुआहदा हो जाए आपस में, जिस तरह 2015 के अंदर बराक हुसैन ओबामा ने ये ईरान के साथ ये मुआहदा किया था। तो उस तरह का पाकिस्तान ने कहा भी हो सकता है इनके दरमियान फिर मसले हल हो जाए। लेकिन मसले हल तो नहीं हुए, मसले तो अभी ज्यादा बढ़ गए हैं, क्योंकि रिसेंटली ये जो इसराइल और पैलेस्टाइन के दरमियान ये जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, तो इसकी वजह से सारे कंट्रीज जो हैं, यानी यूरोप के सारे कंट्रीज और खासतौर पर यूएसए, वो ये समझता है कि भाई हमास को एक्चुअली फंड या सपोर्ट या मिलिटरीली सारी की सारी फंडिंग की है ईरान ने। अच्छा, उसकी इसराइल के ऊपर रिसेंटली यमन ने भी अटैक कर दिया, और यमन के जो हौसी हैं वो यही समझा जाता है कि भाई एक्चुअली वो प्रॉक्सीज हैं ईरान की। सो ईरान इराक के अंदर भी, और शाम के अंदर भी, यमन के अंदर भी, और पैलेस्टाइन के अंदर भी, और लेबनान के अंदर भी अपनी प्रॉक्सीज को फंड करता है, पैसे देता है, उसको मिलिट्री इक्विपमेंट देता है। तो यूएसए ने कहा कि भी अगर ये जो इनके दरमियान पाकिस्तान और ईरान के दरमियान ये जो पीस पाइपलाइन है, अगर ये बन जाती है तो इससे बिलियंस ऑफ डॉलर कमा लेंगे ईरान। तो अब उसने कहा कि भाई यही जो पैसे हैं फिर वो यूज करेगा किन के खिलाफ? इसराइल के खिलाफ, क्योंकि इसराइल जो है वो यूएसए ये समझता है कि इसराइल हमारा चाइल्ड है। सो उसकी टेरिटरी, जो इसराइल की टेरिटरी है, एक्चुअली ये एक एक्सटेंडेड टेरिटरी है यूएसए की। सो यूएसए ने बाय डिफॉल्ट उसकी हेल्प करनी है हर सूरत के अंदर इसकी, इसराइल की, चाहे उसके ऊपर कोई भी अटैक करे या कोई भी उसको मसला आ जाए।
تو اب ایران کا یہی مسئلہ تھا کہ بھی ایران نے کہا کہ اگر پاکستان کو دیتے ہیں ہو سکتا ہے پاکستان کی انرجی ضرورت پوری ہو جائے تو اس سے ہم مزید ایکسپورٹ کر دیں گے انڈیا کو، اور انڈیا سے اگر زیادہ ہو جائے یا انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات صحیح نہ رہیں، چائنا تو ہمارا ہے ہی دوست، سو ہم پاکستان کے ذریعے پھر چائنا کو بھی بیچ دیں گے، یعنی اس طرح ہم بلینز آف ڈالر کما لیں گے۔ لیکن اس معاہدے کے تحت یہ بھی لکھی گئی تھی کہ اگر پاکستان یا ایران ان دونوں میں سے کسی ایک کنٹری نے اس معاہدے کی پاسداری نہیں کی تو پھر اس کنٹری کو پینلٹی دینا پڑے گی۔ وہ پینلٹی جو تھی وہ تھی تقریباً $18 بلین کی۔ اب یو ایس اے نے پاکستان کو یہ کہا ہے کیونکہ پاکستان نے اب 2024 کے اندر اپنی کنٹری کے اندر وہ جو پائپ لائن بچھانی تھی اس کی کنسٹرکشن شروع کر دی ہے۔ اب اس ساری یہ جو خبر تھی یہ ایکچولی ترکی کے کسی اخبار نے دی تھی، یعنی پوری دنیا کے اندر پھر یہ پھیل گئی تھی، کافی زیادہ یہ وائرل وہ ہو گئی تھی یہ نیوز۔ اب یو ایس اے نے پھر پاکستان کو کہا کہ اگر آپ یہ بنائیں گے، یعنی ایران کے ساتھ اپنی گیس پائپ لائن کو آپ معاہدہ کو کریں گے، یا یہ جو پیس پائپ لائن ہے اس کو اگر آپ کمپلیٹ کریں گے تو یو ایس اے پاکستان کے اوپر سینکشن لگا دے گا۔ اب اگر یو ایس اے سینکشن لگاتا ہے تو اٹ مین کہ پورا یورپ بھی سینکشن لگا دے گا، کیونکہ دادا کون ہے ان سب کا؟ وہ تو وہی یو ایس اے ہے۔ سو یو ایس اے کو ناراض کرنے کا مطلب ہے پورا یورپ کو ناراض کرنا، ایکچولی پوری ورلڈ کو ناراض کرنا، کیونکہ پاکستان کی جو ایکسپورٹ ہے یا امپورٹ ہے وہ میجرلی انہی کنٹری کے ساتھ ہے جو کہ یو ایس اے کے الائی ہیں۔ اب ان کو تو پاکستان ناراض نہیں کر سکتا۔ اگر پاکستان اس معاہدے سے بیک آؤٹ کرتا ہے تو $18 بلین پینلٹی دینی پڑے گی، اگر بیک آؤٹ نہیں کرتا تو ظاہر ہے یو ایس اے ناراض ہو جائے گا۔ سو پاکستان کے لیے ایک ایڈ مڈ سی، جس طرح ایک ایڈیم یوز کیا جاتا ہے، ایڈ مڈ سی سچویشن ہے، کرتا ہے تب بھی پاکستان کے لیے ڈیفیکلٹی ہے، اگر نہیں کرتا تب تو بالکل ڈیفیکلٹی ہے۔ سو پاکستان اب کافی زیادہ مسائل کے اندر آ چکا ہے۔ اچھا، یو ایس اے کے اندر یہ ایک مین ہتھیار سمجھا جاتا ہے کہ وہ سینکشن لگا دیتا ہے کسی بھی کنٹری کے اوپر جو اس کے اگر اتحادی کنٹری کے اگینسٹ اگر کوئی کنٹری ہے، یعنی یو ایس اے کے اگینسٹ اگر کوئی اینیمی کنٹری ہے یو ایس اے کا، اس کے ساتھ اگر کوئی کنٹری معاہدہ کرتا ہے، جس طرح روس امریکہ کا ایک دشمن ہے۔ اب امریکہ کیا کرتا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ، اب بعض اوقات ایسے بھی کر دیتا ہے کہ اپنے اگر دوست ہوں یا اس کی اسٹریٹجک امپورٹنس زیادہ ہو اس کنٹری کی تو اس کو یو ایس اے ویور بھی دے دیتا ہے، یعنی ایگزمپشن دے دیتا ہے۔ جس طرح روس نے S-400 ڈیفنس سسٹم انڈیا کو بیچا تو انڈیا کو یو ایس اے نے ویور دے دی، لیکن وہی ڈیفنس سسٹم جب چائنا کو بیچا تھا تو چائنا کے اوپر سینکشن لگا دی یو ایس اے نے، ترکی کو بیچا تو ترکی کے اوپر بھی وہی سینکشن لگا دی۔ سو یہ یو ایس اے کی ایک قسم کی سینکشن پالیٹکس ہے کہ وہ مختلف کنٹریز کو اپنے پریشر کے اندر رکھتا ہے۔ تو جس طرح آپ یہ سمجھا جاتا ہے نا کہ انٹرنیشنل پالیٹکس کے اندر ہر کنٹری جو ہے وہ ساورن ہے اور اپنی ہی پالیسی بناتا ہے، سو ساورینٹی جو ہے وہ اس کے اندر صرف یا یو ایس اے ساورن ہے، یا تو رشیا ساورن ہے، یا وہ کنٹری ساورن ہے جو سب سے طاقتور ہے، یا جو یو ایس اے کا الائی ہے۔ سو جو چھوٹے کنٹریز ہیں جس کو ہم تھرڈ ورلڈ کنٹریز کہتے ہیں، ان کے اندر ساورینٹی کا تو کنسپٹ ختم ہو چکا ہے، کیونکہ انہوں نے ہر چیز کو، اگر کوئی بھی معاہدہ کرنا ہے، کوئی بھی اپنا امپورٹ یا ایکسپورٹ کرنی ہے تو وہ یو ایس اے سے پوچھنا پڑتا ہے یا یو ایس اے کی طرف دیکھنا پڑتا ہے۔ اگر ناراضگی ہے تو وہ بیک آؤٹ کر لیتے ہیں، اگر ناراضگی نہیں ہے تو اس کو کر لیتے ہیں۔ سو یہ مین مسئلہ ہے۔ یہ ریسنٹلی یو ایس اے نے پاکستان کو اس وجہ سے تھریٹ کیا ہے۔ وہ جو ڈونلڈ لو والی بات تھی وہ تو تھا، وہ تو چلتا رہتا ہے پاکستان اور یو ایس اے کا یا یو ایس اے کا کسی اور کنٹری کے ساتھ، تو یہ تو ریسنٹلی اس نے اوپنلی پاکستان کو یہ تھریٹ کیا ہے کہ بھئی پاکستان اگر وہ گیس پائپ لائن جو ہے یا جو ایران پاکستان پائپ لائن ہے، اگر اس کو وہ کرتا ہے، فلفل کرتا ہے یا اس کو بناتا ہے تو سینکشن ضرور امپوز ہوں گی۔ سو آپ کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ کیا یو ایس اے کا یہ رویہ ٹھیک ہے یا پاکستان کو یو ایس اے کی اس کو سینکشن کو نظر انداز کر کے بس اپنی پاکستان کو دیکھنا چاہیے اور پاکستان کی انرجی کی ضرورت پورا کرنا چاہیے، یا یہ ہے کہ پاکستان کو یو ایس اے سے کیا کرنا چاہیے، اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی معاہدہ کرنا چاہیے؟ تو ذرا کمنٹ کر کے بتائیے گا آپ کی رائے کیا ہے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔